अंटार्कटिक ओशन में 28 लोग एक शिप पर सवार थे, लेकिन उनकी शिप लाखों टन बर्फ के दरमियान फंस चुकी थी। वो एक ही जगह पर खड़े खड़े 7 महीने गुजार चुके थे। इसी दौरान एक रात उन्होंने शिप के नीचे से एक जोरदार आवाज सुनी और साथ ही शिप एक तरफ झुक गई। ऐसा महसूस हुआ जैसे किसी ने नीचे से शिप को जोर से धक्का देने की कोशिश की हो। इसके बाद जो हुआ वो उनके वहमो गुमान में भी नहीं था। मीर टीवी की वीडियोस में एक बार फिर से खुशामदीद। नादरीन, अंटार्कटिक ओशन जहां लहरें बिल्डिंग्स जितनी बुलंद होती हैं, हवाएं 100 किलोमीटर पर आवर से ज्यादा चलती हैं और पानी का टेम्परेचर इतना कम होता है कि इंसानी जिस्म का खून जमने लगता है। इस ओशन में सफर करना मौत को गले लगाने जैसा है। अगर ठंड और लहरों से बच भी जाया जाए तो पहाड़ों जितने बर्फ के तोदे आसानी से शिप को कुचल सकते हैं। मगर आज से 111 साल पहले, जब ना टेक्नोलॉजी इतनी एडवांस थी और ना ही शिप्स, इसी खौफनाक समंदर में 28 लोगों का एक ग्रुप फंस गया था। खुले आसमान के नीचे उन्होंने चंद हफ्तों या महीनों नहीं बल्कि हैरत अंगेज तौर पर पूरे 2 साल गुजार दिए। दूर दूर तक सिर्फ बर्फ, तूफानी हवाएं, खाने पीने की कमी और मदद बुलाने का कोई चांस नहीं। ये एक ऐसी सर्वाइवल स्टोरी है जिसे दुनिया ने नाम दिया द ग्रेटेस्ट सर्वाइवल स्टोरी ऑफ ऑल टाइम। इस कहानी के हीरो थे सर अर्नेस्ट शैकलटन, जो एक एक्सप्लोरर थे। उनका मिशन था इंसानी जिस्म की ताकत और इंड्योरेंस का टेस्ट लेना। इसी वजह से उन्होंने अपनी शिप का नाम भी इंड्योरेंस रखा। उन्होंने जिंदगी में कई खौफनाक मिशन किए। 1901 में वो अंटार्कटिका तक पहुंचने का मिशन का हिस्सा थे, लेकिन 750 किलोमीटर पहले ही वापस हो गए। 1907 में दोबारा कोशिश की, मगर सिर्फ 150 किलोमीटर पहले ही पलटना पड़ा। और अब 1914 में उनका प्लान सिर्फ अंटार्कटिका पहुंचने का नहीं बल्कि इस कॉन्टिनेंट को पैदल क्रॉस करने का था। वजह सिर्फ ये थी कि इसको सर अर्नेस्ट वो करना चाहते थे जो आज तक किसी ने नहीं किया हो। इस मिशन को इंपीरियल ट्रांस अंटार्कटिका एक्सपीडिशन का नाम दिया गया क्योंकि मिशन बहुत खतरनाक था, इसलिए कोई भी इस पर जाने के लिए तैयार नहीं था। सर अर्नेस्ट का सबसे पहला चैलेंज अपनी एक्सपीडिशन के लिए क्रू ढूंढना था। तब उन्होंने एक एडवर्टाइजमेंट लिखी और द टाइम्स न्यूज़पेपर में पब्लिश करवा दी। ये कोई आम तौर का इश्तिहार नहीं था। इसके इब्तदाई अल्फाज थे मैन वांटेड फॉर हैज़ार्डस जर्नी। इसमें साफ लिखा था पैसे बहुत कम मिलेंगे, जानलेवा सर्दी का सामना होगा, कई महीने अंधेरे में रहना पड़ेगा, हर पल खतरों से खेलना होगा और वापसी की कोई गारंटी नहीं। सर अर्नेस्ट उन लोगों को अट्रैक्ट करना चाहते थे जो खतरों से डरते ना हो। जल्द ही उन्होंने 27 लोगों का क्रू हायर कर लिया। सर अर्नेस्ट ने इस मिशन के लिए 4 साल की प्लानिंग की थी, मगर जैसे जैसे वक्त करीब आता गया उनका ख्वाब धुंधला होता गया। क्योंकि दुनिया में वर्ल्ड वार 1 शुरू हो चुकी थी, सबको लगा एक्सपीडिशन कैंसल हो जाएगी, मगर ब्रिटेन जो खुद जंग डिक्लेयर कर चुका था उसने इस एक्सपीडिशन को इजाजत दे दी। इस मिशन के लिए एक इंतहाई मजबूत शिप की जरूरत थी जो बर्फ से ढके अंटार्कटिक ओशन को चीर सके। खुशकिस्मती से ऐसी शिप पहले से मौजूद थी। नॉर्वे की एक कंपनी ने ये शिप किसी और एक्सप्लोरर के लिए बनाई थी जो इलेट क्लास को पोलर बेयर हंटिंग पर ले जाना चाहता था, मगर उसका बिजनेस फ्लॉप हो गया। सर अर्नेस्ट ने ये शिप खरीद कर इसका नाम इंड्योरेंस रख दिया। इंड्योरेंस को खास तौर पर अमेरिकन ऑक की मोटी लेयर से बनाया गया था। इसका डिजाइन ऐसा था कि ये बर्फ की शदीद प्रेशर को भी बर्दाश्त कर सकती थी। ये एक हाइब्रिड शिप थी, सेल्स भी थी और इंजन भी। आखिर वो दिन आ गया। 8 अगस्त 1914 को इंड्योरेंस ने इंग्लैंड के शहर बैलीमाउथ से सफर का आगाज किया। अगले 4 महीने अटलांटिक ओशन में सफर करते रहे। पहले अर्जेंटीना, फिर साउथ जॉर्जिया आइसलैंड और वहां से तैयारी मुकम्मल करके 5 दिसंबर 1914 को अंटार्कटिक ओशन के वेडल सी की तरफ रवाना हो गया। इंड्योरेंस में 28 लोग और 50 बड़ी नस्ल के कुत्ते थे जो सामान खींचने का काम आने थे। 46 दिन का सफर गुजर चुका था और वो सिर्फ एक दिन दूर
دور تھے انٹارکٹیکا کے کوسٹ سے، لیکن 18 جنوری 1915 کو پہلی مصیبت آ گئی۔ ویڈل سی کی برف 18 فٹ تک موٹی ہو چکی تھی اور انڈیورنس آگے بڑھنے سے قاصر تھی۔ شروع میں لگا یہ مسئلہ ٹیمپریری ہے، لیکن یہ سب سے بڑی مصیبت ثابت ہوئی۔ کئی دن کی کوششوں کے بعد 300 ٹن وزن والی شپ کو مینولی چلانے کا فیصلہ کیا گیا۔ 2 دن تک برف کاٹتے رہے مگر صرف 300 میٹر ہی آگے بڑھ سکے، پھر شپ دوبارہ پھنس گئی۔ 1 مہینہ کوشش کے بعد 14 فروری 1915 کو سر ارنسٹ نے فیصلہ کیا کہ شپ کو برف کے نیچرل موومنٹ پر چھوڑ دیا جائے۔ انڈیورنس اب ایک ونٹر سٹیشن بن چکی تھی۔ کریو روٹین زندگی گزارنے لگا، ڈسکشن، فٹ بال، ہیئر کٹنگ، کوکنگ، صرف اس امید پر کہ ایک دن برف ٹوٹے گی۔ مگر قدرت کو کچھ اور ہی منظور تھا۔ اپریل 1915 میں برف کمپریس ہونے لگی۔ کروڑوں ٹن برف نے انڈیورنس پر پریشر ڈالنا شروع کر دیا۔ 14 جولائی 1915 کی رات ایک زوردار آواز آئی، شپ ایک طرف جھک گئی۔ صبح پتا چلا کہ روڈر ٹوٹ چکا تھا۔ 7 مہینے ہو چکے تھے، وہ 2000 کلومیٹر دور تھے کسی بھی آبادی سے۔ 18 اکتوبر 1915 کو ایکسپیڈیشن کا خواب ٹوٹ چکا تھا۔ 27 اکتوبر 1915 کو سر ارنسٹ نے شپ چھوڑنے کا آرڈر دے دیا۔ سامان، کھانا، اینیملز، لائف بوٹ، سب کچھ برف پر نکال لیا گیا۔ انڈیورنس دھیرے دھیرے برف کے پریشر میں ٹوٹ کر پانی میں ڈوب گئی۔ اب صرف ایک راستہ تھا، زندہ رہنا۔ سر ارنسٹ نے 550 کلومیٹر دور پولٹ آئس لینڈ کا پلان بنایا۔ آخری فیصلہ ہوا کہ پیدل اور لائف بوٹس کے ذریعے سفر کیا جائے۔ اگلے 6 مہینے موت کے ساتھ جینا تھا، کبھی برف ٹوٹ جاتی، کبھی بہنے لگتی۔ کھانے کے لیے پینگوئنز اور سیلز کا شکار کیا گیا۔ فروری 1916 تک حالات اتنی خراب ہو گئی کہ ایک وقت میں صرف ایک بسکٹ کھانے کو ملتا تھا۔ مجبوراً کتوں کو بھی قربان کرنا پڑا۔ آخر اپریل 1916 میں وہ ایلیفینٹ آئس لینڈ پہنچ گئے۔ 16 مہینے بعد پہلی بار زمین پر قدم رکھا، مگر یہ آئس لینڈ بھی اب بے آباد ہو چکا تھا۔ آخری امید تھی ساؤتھ جارجیا آئس لینڈ، جو 1300 کلومیٹر دور تھا۔ سر ارنسٹ نے سوسائڈ جیسا فیصلہ کیا اور 24 اپریل 1916 کو لائف بوٹ میں روانہ ہو گئے۔ 90 فیٹ بلند لہریں، -20 ڈگری سردی، بنا جی پی ایس، بنا کمپاس، صرف ستاروں کے سہارے۔ 16 دن بعد 10 مئی 1916 وہ ساؤتھ جارجیا پہنچ گئے، مگر غلط سائڈ پر۔ 4000 فیٹ بلند پہاڑ کراس کر کے 36 گھنٹے میں ویلنگ سٹیشن تک پہنچے۔ لوگ پہچان ہی نہ سکے کہ یہ سر ارنسٹ شیکلٹن ہیں۔ آخر کار کئی کوششوں کے بعد 30 اگست 1916 کو ایلیفینٹ آئس لینڈ پر باقی 22 لوگوں کو بھی زندہ بچا لیا گیا۔ 2 سال اور 22 دن کے بعد پوری ٹیم محفوظ گھر واپس پہنچی۔ مشن کمپلیٹ نہیں ہوا، مگر یہ سروائیول سٹوری سر ارنسٹ کو وہ مقام دے گئی جو شاید کامیابی پر بھی نہ ملتا۔ 107 سال بعد 2022 میں انڈیورنس کو انٹارکٹک اوشن میں 3000 میٹر گہرائی میں ڈھونڈ لیا گیا، بالکل پرفیکٹ کنڈیشن میں۔ امید ہے امیر ٹی وی کی یہ ویڈیو آپ کو پسند آئے گی۔ لائک اور شیئر ضرور کیجیے گا۔ ملتے ہیں اگلی دھماکے دار ویڈیو میں۔